वल्लाह इन्नी वलीयुहु। तवज्जो, या अली आप भागे क्यों नहीं? मैदान छोड़ के बाकी सारी दुनिया चली गई, आप क्यों नहीं चले गए? वल्लाह खुदा की कसम, इन्नी वलीयुहु मैं पैगंबर का वली हूँ। बस अब आ गई कुछ कुछ बात समझ में कि वली कौन होता है, वली कौन होता है। वलीयुहु व वारिसुहु, दो लफ्ज हो गए। मैं उसका वली हूँ, मैं उसका वारिस हूँ, व अखू हो और उसका भाई हूँ, व मिन अहले बैत ही और उसकी अहले बैत से हूँ। अकफुर बाद इन हदानी अल्लाह, ये बड़ी मुश्किल बात है, ये बड़ी मुश्किल बात है। या रसूल अल्लाह, मेरे माँ और बाप आप पे फिदा हो जाएं, सारी दुनिया आप पे ईमान ला के फिर सकती है, मगर अली बेटा अबू तालिब का हाथ मादी होने के बाद कुफर इख्तियार कर सकता है क्या? तो जो रहे आप हज़रात की, अली तो ये जानता है या मैदान में लड़ लड़ के मर जाऊंगा या दीन पैगंबर को जिंदा कर जाऊंगा। अली भागना जानता ही नहीं। सलवात पढ़ने बुलंद आवाज से छोड़ सकता हूँ। ये दोनों लफ्ज जो हैं, माँ मोहम्मद रसूल अफ़ैन माता व कोतिला, मोहम्मद रसूल हैं, सो अगर वो फौत हो गए हैं या कत्ल हो गए हैं, ये दोनों लफ्ज पैगंबर की नज़ाकत शान के मुनाफी हैं। अल्लाह फरमाता है, हबीब ये दोनों लफ्ज तेरी शायान शान नहीं, ये तेरी नज़ाकत शान के दोनों मुनाफी हैं। माता मर गया, औ कोतिला या कत्ल कर दिया गया, मगर ऐ मेरे हबीब बुरा न बनाना, तेरी जिंदगी में एक मरतबा तेरी नकली मौत मशहूर करके तेरी आंखों से न दिखा दूं। जो नकली जनाजा छोड़ गए असली पे नहीं आएंगे, जो नकली जनाजा छोड़ गए हैं असली पे भी आएंगे नहीं। अजीज़ान गिरामी, बड़ी तवज्जो है आप हज़रात की, जहां जहां तक आवाज पहुंच रही है दावत दूं अरबाब दानिश और बिनश के लिए। मेरे और आप क्या कौम, मौला अली इब्ने अबी तालिब कहते हैं, मैं इसके बाद कि हादी उमादी हो चुका हूं, क्या मैं इस्लाम से, दायरा इस्लाम से खारिज हो सकता था? कहा, या अली मैं वो मोहम्मद हूं जिसने मुशरिकों से, काफिरों से और अरब के लोगों से अमीन और सादिक के खिताबात और इल्काबात हासिल किए हैं। या अली, ये जो इस वक्त लोग हैं इन्हें क्या पता कि ये कल कहेंगे हमारे ऊपर कोई वही उतरती है, हमें क्या पता पैगंबर शहीद हो गए हैं या जिंदा हैं, किसी तरीके से इसका कोई इंतजाम करो। चुनाचे अली इब्ने अबी तालिब अर्ज करते हैं, मेरे माँ बाप फिदा हों या रसूल अल्लाह, इसका कोई फिक्र ना कीजिए, अभी इसका इंतजाम किए देता हूँ। मैं ये छोटी सी मुश्किल आसान ना करूँ तो मैं नबियों का मुश्किल कुशाई कैसा, छोटी सी मुश्किल भी आसान ना करूँ तो मुश्किल कुशाई कैसा। अली इब्ने अबी तालिब ने अपने दोनों हाथ फैलाए, फैला के बुलंद किया पैगंबर को अपने दोनों हाथों में बुलंद किया। कितना बुलंद किया? साहबा किराम का बयान है, एक तरफ अली पैगंबर को उठाए हुए थे, दरमियान में अरब का सबसे ऊंचा पहाड़ कोई ओद हायल था, दूसरी तरफ हम जा चुके थे, मगर जब अली कह रहे थे युहन्नास हाज़ा मोहम्मद रसूलुल्लाह, कोई ओद पस्त नजर आता था मोहम्मद अली के हाथों में, कोई ओद पस्त नजर आता था मोहम्मद अली के हाथों में बुलंद और बाला दिखाई देते थे। अरे मैं कहूंगा ओद की क्या मजाल है जो दरमियान में हायर हो सके, एक बुलंदी हो उठाने वाली, एक बुलंदी हो उठने वाली। कुरान ने नूरुन अला नूर कहा, आज तक कोई कारी न समझ सका नूरुन अला नूर का मतलब क्या है। जिसे देखना हो वो मैदान ओद में आए, एक नूर उठाए हुए है, दूसरा नूर हाथों में बुलंद हुए हुए है और आवाज दे कह रहा है हाज़ा मोहम्मद रसूलुल्लाह। अली जिंदगी में कभी बुलंद आवाज से न बोले थे, मगर आज मुश्किल ये थी जो 3-3 मील तक जा चुके थे, सबके कानों तक आवाज पहुंचाना मकसूद था। चुनाचे मेरे आका फरमाते हैं हाज़ा मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये अल्लाह का रसूल मेरे हाथों में जिंदा और सलामत मौजूद है। अजीजान गिरामी, पैगंबर देख रहे हैं और पैगंबर फरमाते हैं या अली जो दूर दूर तक जा चुके हैं सब ने देख लिया, जो 3-3 मील तक जा चुके हैं उन्होंने तो देख लिया, जो 3 दिन के बाद आएंगे उनका सलवात पढ़ ले बुलंद आवाज से। बड़ी तवज्जो है आप मेरा की, जहां सबसे देख लिया तो या रसूल अल्लाह अब आपको नीचे उतारूं? कहा हाँ नीचे उतार दीजिए, मगर एक वादा है, पहले मुझे वो करने दीजिए। मैं वो मोहम्मद हूँ जिसने मुशरिकों से अमीन और सादिक के खिताबात और अलकाबात हासिल किए हैं। ये हाथों पर बुलंद करना, हाजा दैनों का अलैया, या अली ये तेरा कर्जा है जो मेरे ऊपर, या अली ये तेरा कर्जा है जो मेरे ऊपर है।
اے علی یہ ہاتھوں پر بلند کرنا تیرا قرضہ ہے، اور میں وہ محمد ہوں جس نے مشرکوں سے امین اور صادق کے خطاب حاصل کیے۔ اگر 2 مرتبہ اتنا ہی نہ بلند کروں تو محمد نہ کہنا، 2 مرتبہ اتنا ہی نہ بلند کروں تو محمد نہ کہنا۔ چنانچہ اب وقت بھی ہے، موقع بھی ہے، رسم دنیا پہ صلوات پڑھنے والا آپ سنیں گے، اس کے انتظامات ہیں، آپ سنیں گے، سب کچھ آپ کی خدمت میں پیش کر دیا جائے گا۔ مگر میرا دل چاہتا ہے کہ میں وہ جو قرضہ علی ابن ابی طالب کی دوسری قسط پیغمبر نے ادا کی اور آخری، وہ آپ کی خدمت میں عرض کروں۔ گھبرائے ہوتا کہ فرمایا جو گزر گئے ہیں انہیں واپس بلاؤ، جو گزر گئے ہیں انہیں واپس بلاؤ، جو آ رہے ہیں ان کا انتظار کرو، جو گزر گئے وہ تو قریب ہی تھے، آ گئے، جو آ رہے تھے ان کی لائن بہت لمبی تھی، دور دور تک تھے۔ بلانے کے کچھ انداز ہیں، آپ منہ سے بلاتے ہیں آ جائیے، اگر آپ سمجھیں آواز نہ جائے گی تو پھر آپ کپڑے سے اشارہ کرتے ہیں آ جائیے، ہاتھوں سے اشارہ کرتے ہیں آ جائیے۔ حضرت سلمان فارسی، مسند ابو داؤد 83 پڑھیے، حضرت سلمان فارسی نے تینوں کام کیے۔ منہ سے فرمایا حیا علی خیر العمل، حیا علی خیر العمل، ہاتھوں سے بھی اشارہ کیا۔ جب دیکھا کہ دور دور تک جو لوگ ہیں انہیں ہاتھ نظر نہیں آئیں گے، اپنی ابا اتاری، وہ بھی فضا میں لہرا کے کہا آؤ خیر العمل کی طرف۔ اور جو لوگ رہ گئے تھے وہ بھی بہت رہ گئے تھے، کچھ سفر کے اعتبار سے رہ گئے تھے، منزل کے اعتبار سے رہ گئے تھے، کچھ مقدر اور قسمت کے بھی جو ہے نا آپ اس حساب سے بھی رہ گئے تھے، انہوں نے وہیں کھڑے کھڑے ناراض ہونا شروع کیا۔ سلمان پیغمبر سے کہو آ جاتے ہیں، کوئی قیامت آ رہی ہے دیکھتے نہیں ہو، سورج نصف النہار پہ موجود ہے، آفتاب کی حدت اور حرارت دیکھ نہر الکما کے ہونٹ خشک پڑ رہے ہیں، چلتے ہیں پیروں پہ چھالے آ رہے ہیں۔ ہاں ابھی تو پیروں پہ آ رہے ہیں، سنو گے تو دلوں پہ بھی آنے والے ہیں، تو پیروں پہ چھالے آ رہے ہیں، کہا آؤ آ رہے ہیں۔ چنانچہ حضرت سلمان پیغمبر کے خیمے میں گئے اور جا کر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میری کروڑوں روحیں آپ پہ فدا ہوں، میں انہیں خیر العمل کی طرف بلاتا ہوں، وہ وہی کھڑے کھڑے میرے اوپر ناراض ہو رہے ہیں۔ ہاں اے سلمان جاؤ اور جا کے ان سے کہو آج میدان غدیر میں اس طرح آؤ جس طرح عود سے گئے تھے، جس طرح عود و خیبر سے جاتے تھے اس طرح آج غدیر کے میدان میں آؤ۔ عزیزان گرامی میدان غدیر میں سب جمع کر دیے گئے، جو گزر گئے تھے وہ بھی آ گئے، جو آ رہے تھے ان کا بھی انتظار کیا گیا۔ جب سب جمع ہو گئے حکم دیا پانان ہائی شتر کا ممبر بناؤ، میرا واجب الاحترام مجمع، آپ قرآن پڑھے لکھے ہیں، آپ کو معلوم ہے حضرت سلیمان پیغمبر نے آصف بن برخیہ کے ذریعے آنکھ چپکنے سے پہلے ملکہ سبا بلقیس کا تخت وہاں سے یہاں منگوایا تھا۔ اگر ملکہ بلقیس کا تخت آنکھ چپکنے سے پہلے پیغمبر سلیمان منگوا سکتے ہیں، محمد مصطفیٰ اپنا ممبر مدینے سے نہیں منگوا سکتے تھے یا نیا ہی بنوانے تھے؟ عزیزان گرامی اور پیغمبر کی سیرت یہ رہی ہے، کبھی کسی پتھر کے بازو میں کھڑے ہو کے واز کر لیا، کبھی سب مجمع کو بیٹھنے کا کہا، درمیان میں کھڑے ہو کے واز کر لیا۔ یہ آج اہتمام کیوں کہ پانان ہائی شتر کا ممبر بنایا جائے؟ میری دعا نکلتی ہے ان بزرگ علماء کے لیے جنہوں نے کہا چونکہ مجمع عرب شریف کے لوگوں کا تھا جن کا کاروباری اونٹوں اور پالانوں سے ہے، پیغمبر بہترین اعلان کرنے والے ہیں، منشاء رسول یہ تھی صبح جب پالانے رکھنے لگیں گے تو من کن تو مولا یاد آنا، شام جب پالانے کھولنے لگیں گے تو من کن تو مولا یاد